अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ऐसे अच्छे वीडियोस के लिए रोहूरा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। सोचें, एक बहुत बड़ी सल्तनत है और वो बहरान का शिकार है। उसका पूरा मुस्तकबिल अब सिर्फ एक शख्स के हाथ में है। लेकिन सवाल ये है कि वो शख्स अली इब्न अबी तालिब इस मुकाम तक पहुंचे कैसे? आखिर वो क्या चीज़ थी जिसने उन्हें इस लम्हे के लिए तैयार किया? आइए इस सफ़र को समझते हैं। तो हमारी कहानी शुरू होती है एक बहुत ही नाजुक मोड़ से। एक ऐसा वक्त जब लग रहा था कि इस्लामी दुनिया शायद बिखर जाएगी। ये साल था 656 ईस्वी का। तीसरे खलीफा हज़रत उस्मान को उनके अपने ही घर में शहीद कर दिया जाता है। अब ये खबर जैसे ही फैलती है ना, तो पूरी खिलाफत में एकदम अफरा तफरी मच जाती है। और देखें, ये कोई छोटी मोटी सल्तनत नहीं थी। इसकी सरहदें हिंदुस्तान से लेकर यूरोप के समुंदरों तक फैली हुई थीं, और अब इतनी बड़ी खिलाफत का कोई रहनुमा नहीं था। तारीख में पहली बार ऐसा लग रहा था कि ये अजीम सल्तनत टुकड़े टुकड़े हो जाएगी। ऐसे में जब हर तरफ मायूसी थी, मदीना के लोगों को लगा कि सिर्फ एक ही शख्स है जो इस तूफान को थाम सकता है, और वो थे नबी के चचाजाद भाई और दामाद हज़रत अली। लेकिन सवाल ये उठता है कि ये जंगजू और आलिम आखिर इस मकाम तक पहुंचे कैसे? इस सवाल का जवाब हमें उनकी पूरी जिंदगी में मिलता है। एक ऐसा सफ़र जो इस बहरानी लम्हे से बहुत बहुत पहले शुरू हुआ था। तो आइए चलते हैं इस कहानी के आगाज़ में। हज़रत अली का बचपन बहुत मुनफरिद था और इसकी बुनियाद रखी उनकी ज़िंदगी के सबसे अहम रिश्ते। हज़रत अली की पैदाइश मक्का के एक बहुत ही मुअज़्ज़ज़ घराने में हुई, लेकिन जब वो सिर्फ 5 साल के थे तो मक्का में एक शदीद कहत पड़ गया। हालात इतने ख़राब हुए कि उनके ख़ानदान को माली मुश्किलात का सामना करना पड़ा। ऐसे में उनके कज़िन हज़रत मोहम्मद, जिनकी परवरिश खुद अली के वालिद ने की थी, वो आगे बढ़े और अली की जिम्मेदारी अपने सर ले ली। और ये कोई आम बात नहीं थी। हज़रत अली वो वाहिद शख्सियत हैं जिनकी परवरिश बचपन से बराह रास्त खुद नबी ने की। हज़रत मोहम्मद और उनकी अहलिया हज़रत खदीजा ने उन्हें बिल्कुल अपने बेटे की तरह पाला, और सिर्फ यही नहीं, उन्हें छोटी उम्र में ही लिखना पढ़ना सिखाया, जो उस ज़माने में बहुत ही गैर मामूली बात समझी जाती थी। अब जाहिर है, नबी के घर में परवरिश पाने का मतलब ये था कि हज़रत अली इस्लाम के पैगाम को सुनने और समझने वाले अव्वलीन लोगों में से थे, और उनका ईमान वो शुरू से ही चट्टान की तरह मजबूत था। ज़रा सोचें, सिर्फ 10 साल की उम्र, एक ऐसी उम्र जब ज़्यादातर बच्चे खेल कूद में लगे होते हैं। इस उम्र में हज़रत अली ने एक ऐसे पैगाम पर लब्बैक कहा जो इस माशरे के लिए बिल्कुल नया बल्कि इनकलाबी था। वो इस्लाम कबूल करने वाले सबसे पहले बच्चों में से एक बन गए। फिर कुछ साल गुजरे। नबी ने अपने पूरे ख़ानदान को इकट्ठा किया और पहली बार खुले आम अपने मिशन का ऐलान किया। लेकिन हुआ क्या? पूरे कमरे में एक सन्नाटा छा गया। किसी में हिम्मत नहीं हुई कि वो हिमायत का ऐलान करे, सिवाय एक 13 साला लड़के के। ये हज़रत अली थे, जो खड़े हुए और कहा, अगरचे मेरी टांगें कमज़ोर हैं और मेरी आंखों में तकलीफ़ है, मैं हमेशा आपके साथ खड़ा रहूँगा। और ये वफ़ादारी सिर्फ बातों की हद तक नहीं थी। जब नबी के कत्ल की साजिश हुई तो हज़रत अली ने अपनी जान की परवाह ना करते हुए उनके बिस्तर पर सोए, ताकि नबी वहाँ से बेहिफाजत निकल सकें। और इसके बाद भी उनकी जिम्मेदारी ख़त्म नहीं हुई। उन्होंने पहले सब लोगों की अमानतें वापस की और फिर अकेले पैदल 450 किलोमीटर का वो ख़तरनाक सहराई सफ़र तय करके मदीना पहुँचे। अच्छा, तो मदीना पहुंचने के बाद अब एक नया बाब शुरू होता है। नई मुस्लिम रियासत को अपनी बका की जंग लड़नी थी, और इन्हीं मैदाने जंग में हज़रत अली की बहादुरी एक ऐसी मिसाल बनकर उभरी कि उन्हें असदुल्ला यानी अल्लाह का शेर का लक़ब मिला। इस्लाम की जो पहली बड़ी जंग हुई, जंगे बद्र, उसमें मुसलमानों की तादाद बहुत ही कम थी। सोचें, एक तरफ सिर्फ 313 लोग और दूसरी तरफ 1000 की पूरी फौज। ऐसे नाजुक मौके पर 23 साला अली सबसे आगे लड़ने वालों में शामिल थे, और उनकी बहादुरी ने इस फतह में, जो तकरीबन नामुमकिन लग रही थी, एक फैसलाकुन किरदार अदा किया।
پھر کئی سال بعد خیبر کے قلعے کا محاصرہ چل رہا تھا اور مسلم فوج کے حوصلے بالکل پست ہو چکے تھے۔ بار بار حملے ہو رہے تھے لیکن سب ناکام۔ تب نبی نے ایک اعلان کیا کہ کل میں جھنڈا ایک ایسے شخص کو دوں گا جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہے اور اللہ اور اس کا رسول بھی اس سے محبت کرتے ہیں۔ اگلی صبح ہر کوئی منتظر تھا، لیکن سب کو حیران کرتے ہوئے نبی نے علی کو بلایا، جن کی آنکھوں میں اس وقت شدید انفیکشن تھا، اور قیادت ان کے سپرد کر دی۔ اور پھر جب خیبر کا سب سے طاقتور جنگجو مرحب مقابلے کے لیے آیا تو حضرت علی اس کے سامنے آئے اور وہ تاریخی جملہ کہا، میں وہ ہوں جس کی ماں نے اس کا نام حیدر یعنی شیر رکھا۔ اس ایک مقابلے میں فتح نے نہ صرف جنگ کا نتیجہ بدل دیا بلکہ اس نے مسلم معاشرے کی معاشی قسمت ہی بدل کر رکھ دی۔ لیکن حضرت علی کی شخصیت صرف ایک جنگجو تک محدود نہیں تھی۔ میدان جنگ سے ہٹ کر اگر دیکھیں تو ان کی زندگی سادگی، محبت اور بہت گہری حکمت سے بھری ہوئی تھی۔ اس کی ایک مثال ان کی شادی ہے۔ جب انہوں نے نبی کی لاڈلی بیٹی حضرت فاطمہ سے شادی کی تو ان کا جہیز کیا تھا؟ کھجور کے پتوں سے بھرے ہوئے تکیے، مٹی کے 2 گھڑے اور آٹا پیسنے والی 2 چکیاں، بس یہ تھی ان کی زندگی کی سادگی۔ نبی کو ان سے جو محبت تھی وہ بھی بہت گہری تھی۔ ایک واقعہ ہے کہ نبی نے ایک بار دیکھا کہ علی مسجد میں زمین پر ہی سو رہے ہیں اور ان کے کپڑوں پر مٹی لگ گئی ہے، تو انہوں نے مسکرا کر انہیں اٹھایا اور پیار سے کہا، اٹھو اے ابو تراب، یعنی مٹی کے باپ۔ اور پھر یہ محبت بھرا نام ہمیشہ کے لیے ان سے جڑ گیا۔ نبی پاک حضرت علی کی تلوار کے ساتھ ساتھ ان کی حکمت کی بھی اتنی ہی قدر کرتے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ جب انہوں نے علی کو یمن بھیجا تو ایک فوجی کمانڈر کے طور پر نہیں بلکہ ایک جج اور گورنر بنا کر بھیجا، اور وہاں حضرت علی نے تلوار نہیں چلائی بلکہ اپنی باتوں سے، اپنی حکمت سے لوگوں کے دل جیتے، اور دیکھتے ہی دیکھتے پورا علاقہ امن پور طریقے سے اسلام میں داخل ہو گیا۔ پھر وہ وقت آیا جب نبی کی زندگی اپنے آخری مراحل میں داخل ہوئی، اور اسی دوران انہوں نے حضرت علی کے مقام اور ان کے کردار کے بارے میں کچھ بہت ہی اہم باتیں فرمائیں۔ اپنے آخری حج سے جب وہ واپس آ رہے تھے تو غدیر خم کے مقام پر نبی نے ہزاروں کے مجمع کو روکا، پھر انہوں نے علی کا ہاتھ پکڑا، اسے بلند کیا اور وہ تاریخی اعلان کیا، جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے۔ اور یہ کوئی ایک موقع نہیں تھا، نبی نے بار بار الگ الگ موقعوں پر علی کے لیے اپنی گہری محبت اور اعتماد کا اظہار کیا۔ کبھی فرمایا، تم میرے لیے ایسے ہو جیسے موسیٰ کے لیے ہارون تھے، تو کبھی کہا، علی قرآن کے ساتھ ہے اور قرآن علی کے ساتھ ہے۔ یہ الفاظ ان کے درمیان جو گہرا روحانی رشتہ تھا اس کی گواہی دیتے ہیں۔ اور بس اسی طرح ہم گھوم کر واپس اسی بحرانی لمحے پر آ جاتے ہیں جہاں سے ہم نے یہ کہانی شروع کی تھی۔ حضرت علی کی پوری زندگی، نبی کے گھر میں ان کی تربیت، ان کا چٹان جیسا ایمان، میدان جنگ میں ان کی بے مثال بہادری اور ان کی گہری حکمت، یہ سب کچھ دراصل اسی ایک لمحے کی تیاری تھی۔ یہ ایک ایسا سفر تھا جس نے انہیں اس قیادت کے لیے تیار کیا جس کی اس وقت اسلامی دنیا کو سب سے زیادہ ضرورت تھی۔